ऐसी मदनी बहार, ऐसी मदनी बहार, ऐसी मदनी बहार है, मदीना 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 हो जाएगा। आ जाओ, आगे पीछे वाले जितने हो ना सारे आ जाओ। मस्जिद नबी शरीफ का मंजर भी, मस्जिद नबी शरीफ के अंदर बैठकर मदनी बहार रिकॉर्ड हुई है। ओह सुभान अल्लाह। जल्दी जो स्क्रीन के आसपास बैठे हैं घरों में, वो भी जल्दी जल्दी स्क्रीन के सामने आ जाएं, और जो बाहर बैठे हैं वो जल्दी जल्दी स्क्रीन पर बिल्कुल मुतवज्जे हो जाएं। इतनी प्यारी मदनी बहार है, इतनी प्यारी मदनी बहार है कि मैं बयान नहीं कर सकता। और अभी तो ये मदनी बहार की समझे कि एक यूं समझे कि झलकियां हैं, और पूरी मदनी बहार जब आएगी तब उसका आलम क्या होगा। तैयार है? चला दूं? सल्लु अलल हबीब, सल्लु अलल हबीब, सल्लु अलल हबीब। आइए देखते हैं मदनी बहार, मस्जिद नबी शरीफ में रिकॉर्ड हुई है, बिल्कुल ताजा ताजा मदनी बहार। देखिए। इस्लामी भाई, इस वक्त मस्जिद नबी शरीफ में हूँ। 29 रमज़ान है, इफ्तार का वक्त है, मगर एक अजीब वाक़या पेश आया है हमारे पास। अभी एक सूडानी आए हैं माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आयु इसमें अबू उबैदा हैं हमारे साथ, और ये मुझे तलाश करते करते यहाँ पहुँचे हैं। और बड़ी अजीब बात, मैंने जब इनसे पूछा कि आपने सब्ज़ इमामा कैसे पहना है, तो ये बताते हैं कि मुझे 2 साल पहले मौलूद का महीना था, और यहाँ पर एक शेख मिले थे सब्ज़ इमामे वाले, और उनकी बातें बड़ी अजीब थी। उनको मैं जहाँ देखता था मुझे वही मस्जिद नबी शरीफ में नज़र आते थे। कई मकामात पर मुझे मिले, उन्होंने अपने हाथों से मुझे सब्ज़ इमामा बांधा है जब से मैंने ये इमामा पहना है, और उनकी बातें बड़ी रूहानियत वाली थी, वो बहुत आंसू बहाते थे। फिर मैंने इनको अमीर अहले सुन्नत की पिक्चर दिखाई, तो इन्होंने कहा कि हाँ, ये वही शेख थे, ये वही शख्सियत थे, इन्हीं से मिलता जुलता चेहरा था। अब इनकी ज़बानी भी कुछ इनसे एक दो लफ्ज़ सुन लेते हैं। बाकी मेरी नीयत है कि इंशाल्लाह इनसे अलग से मुलाकात करके इनका पूरा ये जो इंटरव्यू है, ये पूरा वाक़या है, वो इंशाल्लाह हम रिकॉर्ड करेंगे इंशाल्लाह। हुआ नफ़र अंत मुलाकात फिल हरम व आती इमामा कल्लम शोया طريق قادري في السودان. हुआ नफ़र अंत मुलाकात फिल हरम النفر الملاقات في الحرم باكستان قبل يمكن 2 سنين بالمولد مولد النبي. मिलाद का महीना था, 2 साल पहले उनकी मुलाकात हुआ। आती इमाम अल-अख्तर هدية، هذه هدية. कलाम العجيب. हाँ ايوه نعم. وهذه يعني ربنا هذا كرم من الله عز وجل، هذه ملاقاة. وذهبت الى السودان والحمد لله يعني جعل ربنا فيها خير كثير. कह रहे मुझे बहुत खैर मिली है जब से मैं फिर इमामा बांधना शुरू कर दिया है। मेरे लिए सूडान से मशाइख की ये तस्वीरी तोहफे में लाए हैं। क्या बात है, अमीर अहले सुन्नत की वो करामतें अब कहाँ कहाँ ज़ाहिर हो रही हैं। अब अमीर अहले सुन्नत कई सालों से ज़ाहिरी तौर पर तो तशरीफ नहीं लाए हैं, मगर ये अरबी आकर हमें बता रहे हैं कि हमारी इनसे हरम शरीफ में मुलाकात हुई, उन्होंने इमामा दिया, और आज मेरे सर पर इमामा है। अल्लाह करीम हमारे अमीर अहले सुन्नत को सलामत रखे। अब हो सकता है कुछ लोगों को समझ ना आए, ये उनकी समझ का कसूर है। हम तो यहाँ बैठे थे, ये खुद मिलने आए तलाश करके, और उन्होंने सारी बातें बताई हैं। अल्लाह तबारक व तआला अमीर अहले सुन्नत का साया हमारे सरों पर तादेर कायम रखे। ये कहते ने बजुर्ग बहुत काम करते हैं, बजुर्ग उड़ लेंदे ने। ए साइबेरिया बजुर्ग उड़ के जाके दस सकते हैं सर। आलमोस्ट आप समझ लें 8-10 हज़ार किलोमीटर का सफ़र बगैर रिफ्यूलिंग के ये परिंदे करते हैं, और सोते भी हवा में हैं, ना कुछ खाते हैं ना पीते हैं, यहाँ आके लैंड करते हैं। ये तो Boeing 747 को भी रिफ्यूलिंग की जरूरत होती है। ये तो कहते हैं बुजुर्ग, मैं कहना अल्लाह ताला ने जो परिंदे बनाए ने उन्होंने बराबर नहीं कोई हो सकता। तो बुजुर्ग कहते हैं देखें नहीं, वो मोबाइल दूर सुन सकता है, बुजुर्ग क्यों नहीं सुन सकते। इधर मैं जवाब देता है फिर अल्लाह से बोलो, वैसे तो जरूरत ही नहीं है बुजुर्गों को सुन के दसन। सुते हो ना बुजुर्ग ते उन्होंने मां भैन की गाल नहीं कढ़नी, ठीक है, गाल नहीं कढ़नी, बस सुते हो खराटे लैने, उन्होंने कोल कोई गल कर देनी है, फिर बाद उन्होंने पूछना सुनी जे, तो अगर नहीं सुन रहे तो मरने तो बाद भी उन्होंने सुनना इस तरह, तो दूरों भी नहीं सुनना, ठीक है। और कहते हैं देखें जी एक आम आप गोरे की बनाई हुई चीज़, सब ये वो कहानियाँ जज्बाती। मैंने कहा मुझे ये बताएं कि एक चिड़िया अफजल है या एक आम मुसलमान मोमिन। कहते हैं मोमिन मुसलमान, तो चिड़िया तो उड़ सकती है, तो आप बुजुर्ग तो उड़े नहीं सकेंगे, आपका कोई मुरीद ही उड़ के बता दे। सारी कहानियाँ माँ ने इरादा किया कि मस्जिद नबी के करीब शिफ्ट हो जाए। नबी इस्लाम ने उनको देखा तो आप फरमाया क्यों? उनका या रसूल अल्लाह इतनी दूर से चल के आते हैं, जमात का मसला होता है, तो हमने कहा हम शिफ्ट ही इधर हो जाते हैं। आप फरमाया जितने कदम चल के आते हो तुम्हें हर कदम पे नेकियां मिलती हैं। तो उन्होंने मदीना शरीफ में मस्जिद नबी करीब शिफ्ट होने का इरादा तर्क करके वापस अपने गांव में चले गए, इतने कदम चल के आएंगे। तो मैं इस पर एक मासूमाना सवाल करता हूँ, आप तो बुजुर्गों के बारे में क्लेम करते हैं वो उड़ के पहुँच जाते हैं, तो नबी इस्लाम साहब वो कहते हैं यार
اولیاء اللہ تو تمہارے قدموں کی خاک ہیں، بلکہ وہ جو ایک اور انہوں نے بنایا ہوا ہے کہ اگر کسی فلاں شخص کی گھوڑے کی سم سے خاک اڑے اور وہ جا کے ادھر جناب ناک میں کسی گھوڑے کی بیٹھے اور اس سے بھی زیادہ ایک جو ہے صحابی افضل ہے، تو یہ صحابہ تو جو ہے اتنے افضل ہے، تو آپ کے اولیاء اللہ بغیر بوئنگ 747 کے، بغیر اونٹ کے، بغیر گھوڑوں کے ایک نماز پڑھتے ہیں مسجد نبوی میں، دوسری پڑھتے ہیں بیت اللہ میں، تیسری پڑھتے ہیں بیت المقدس میں جا کے، ٹھیک ہے جی، اور چوتھی جو ہے وہ واپس آ کے جہلم شریف پڑھتے ہیں یا لاہور شریف پڑھتے ہیں یا کراچی شریف یا اجمیر شریف یا بغداد شریف. تو صحابہ کرام کو تو دماغ میں نہیں تھا کوئی بندہ اڑ سکتا ہے، تو ورنہ کوئی ایسی بات ہونی چاہیے تھی نا، کیونکہ اس زمانے میں لوگ اڑا نہیں کرتے تھے. یہ ایوولوشن شاید ہو گئی ہے کہ اب لوگ اڑنا شروع ہیں. ایوولوشن بھی یہ ہے کہ اگر پہلے اڑتا تھا تو اس کے پر آہستہ آہستہ ختم ہوا ہے. ایوولوشن یہ ڈارون بھی نہیں منتا کہ کتے پر نہیں سن تو ہوں اگنے شروع ہو گئے ہیں، یہ وہ ایوولوشن ہے جی ڈارون بھی نہیں منتا. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں نہیں پرندے سن تھلے آئے تو این جو ہے تو یہ جڑی یعنی صوفیاں دی اور مولویاں دی ایوولوشن ہے تو بڑی ڈاڈی ہے. تو اس زمانے میں یہ کوئی باتیں نہیں ہوا کرتی تھی، اسی لیے مذاق بنا ہوا ہے. سب کہانی ہے. آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو یہ ایک ایسا پلیٹ فارم دیا ہے کہ آپ کے آنے والی نسلیں جو ہے نا وہ دین اسلام سے متنفر نہیں اب ہوں گی انشاءاللہ. ورنہ یہ آپ جس طریقے سے ہمارے بچے ایڈوکیٹڈ ہیں، میں نے اپنے بچے کا واقعہ کئی بار سنایا ہے، اس کی عمر 10 سال ہے. 10 سال میں ہمیں تو پتہ ہی کچھ نہیں تھا. وہ فضائل اعمال کا درس سن رہا ہے، اس میں حضرت صاحب پڑھ رہے ہیں کہ ایک بزرگ روزانہ 3 قرآن پڑھتے تھے، دوسرے جو ہے وہ 8 پڑھتے تھے. وہ باہر نکل کے مجھے پوچھتا ہے کہ بابا یہ کیسے ممکن ہے کہ بندہ 8 قرآن روزانہ پڑھ سکے، اتنی موٹی کتاب ہے. ہم جو ہے اس عمر میں سبحان اللہ کہتے تھے، ابھی تک کہتے آئے تھے سبحان اللہ. تو یہ اگر 10 سال کے بچے یہ کچھ کر رہے ہیں تو بعد میں کیا ہوگا؟ تو ایک دعا تو سارے مسلمانوں سے میں ریکویسٹ ہے کہ وہ کیا کریں کہ اللہ کرے کہ گورے اردو نہ سیکھیں اور ہمارے مولوی انگریزی نہ سیکھیں. ورنہ یہی جو کہانی بعض مولویوں کی اگر انگریزی میں تقریریں آئیں تو یقین کریں وہ تو اسلام کا مذاق اڑائیں گے. ان کا جو اسلام ہے کیا اس قابل ہے کہ لوگ پیش کر سکیں؟ ہم جو بکش اسلام پیش کر رہے ہیں وہ بالکل نارمل اسلام ہے، آپ کسی کے سامنے رکھیں ویریفائیبل ہے. جب آپ گورے کو یہ کہانی کرائیں گے کہ بزرگ یہ کرتے ہیں، وہ پوچھیں گے اچھا ہوتے ہیں بزرگ ایسے، ایک لے آؤ کوئی دنیا چو. اور ایک گورا جب آپ سے یہ ڈسکس کر رہا ہوگا تو اس کے دماغ میں یہ آ رہا ہوگا کہ اگر کوئی ایک بزرگ ایسا ہوا نا تو کرسچنز میں تو ویٹیکن سٹی میں بیٹھا ہوا پاپ ہے، تو ان کا امام کعبہ وہی والا بزرگ ہوگا جو اڑ لیتا ہوگا. لیکن جب اس کو بعد میں پتا چلے گا کہ انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں تو کروڑوں لوگ کہتے ہیں اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، تو کہے گا پھر بزرگ کتنے نے. تو اللہ کے فضل سے انہوں نے جو کہانیاں کروائی تھی نا، ہم نے لوگوں کا دماغ کھولا ہے.